बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व बाद। मुहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्रोग्राम नबवी क़िस्से में आप सबका इस्तक़बाल है। क़यामत की बड़ी निशानियों में से एक निशानी दज्जाल का ज़हूर है और हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हाथों उसका क़त्ल होना है। आज हम दज्जाल के क़िस्सों में से एक क़िस्सा आपकी खिदमत में पेश करेंगे जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को सुनाया था। सही मुस्लिम की रवायत है, हज़रत अबू सईद खुदरी रदी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दज्जाल निकलेगा, मुसलमानों में से एक आदमी उसकी तरफ चलेगा, रास्ते में उसको दज्जाल के हथियार बंद लोग मिलेंगे और उससे पूछेंगे तू कहाँ जाता है। वो बोलेगा मैं उस शख्स के पास जाता हूँ जो निकला है। वो कहेंगे क्या तू हमारे मालिक पर ईमान नहीं लाया। वो कहेगा कौन, बंदे मोमिन, हमारा मालिक कोई छुपा हुआ नहीं है। दज्जाल के लोग कहेंगे इसको मार डालो। फिर आपस में मशवरा करके कहेंगे हमारे मालिक ने तो मना किया है किसी को मारने से जब तक कि उसके सामने न ले जाएं। फिर उसको दज्जाल के पास ले जाएंगे। जब वो दज्जाल को देखेगा तो कहेगा ऐ लोगों, ये दज्जाल है जिसकी ख़बर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी थी। दज्जाल अपने लोगों को हुक्म देगा इसको पकड़ो और इसका सर फोड़ दो। चुनांचे उसके पेट और पीठ पर भी मार पड़ेगी। फिर दज्जाल उससे पूछेगा तो मेरे ऊपर यकीन करता है या नहीं, यानी मेरी रुबूबियत पर ईमान लाता है या नहीं। ईमान वाला कहेगा तू झूठा है। तब दज्जाल हुक्म देगा इसको चीर दिया जाए। चुनांचे उसे आरे से सर से लेकर के पाँव तक बिल्कुल चीर दिया जाएगा, यहाँ तक कि वो दो टुकड़े हो जाएगा। फिर दज्जाल उन दोनों टुकड़ों के बीच जा कर के कहेगा उठ खड़ा हो जाओ। वो शख्स ज़िंदा होकर सीधा उठ खड़ा हो जाएगा। फिर दज्जाल उससे पूछेगा अब तू मुझ पर ईमान लाता है। बंदे मोमिन कहेगा मुझे तो और ज़्यादा यकीन हो गया कि तू दज्जाल झूठा है। फिर बंदे मोमिन लोगों से कहेगा ऐ लोगों, अब दज्जाल मेरे सिवा किसी और से ये काम नहीं कर सकेगा, यानी अब किसी दूसरे को ज़बह करके ज़िंदा नहीं कर सकेगा। फिर दज्जाल उसको ज़बह करने के लिए पकड़ेगा तो वो आदमी अपने गले से हंसुली तक ताबे का बन जाएगा, वो ज़बह ना कर सकेगा। फिर उसके हाथ पांव पकड़कर फेंक देगा। कहाँ फेंक देगा? अपने जहन्नम में फेंक देगा। लोग समझेंगे कि उसे आग में फेंक दिया गया है, हालांकि वो जन्नत में डाला जाएगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हादा अअज़मुन नास शहादतन इंद रब्बिल आलमीन, ये शख्स अल्लाह रब्बुल आलमीन के नज़दीक सबसे बड़ा शहीद है। मुहतरम भाइयों और बहनों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर खैर की तरफ हमारी रहनुमाई कर दी और हर बुराई से हमें आगाह कर दिया। बुराइयों और फितनों में सबसे ख़तरनाक फितना और सबसे ख़तरनाक बुराई दज्जाल का फितना है, दज्जाल की बुराई है, जिसका ज़हूर क़यामत की बड़ी निशानियों में से एक निशानी है। इस हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मसीह दज्जाल के फितने से सहाबा को आगाह किया है। दज्जाल काना होगा। उसे दज्जाल इसलिए कहा जाता है कि वो दजल और फ़रेब से लोगों को गुमराह करेगा, लोगों के ईमान का सौदा करेगा।
وہ آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے ہوگا۔ اللہ تعالیٰ اس کے ذریعہ لوگوں کو آزمائے گا، اسے عجیب طاقت اور قوت سے بھی نوازا جائے گا، جیسے وہ ایک آدمی کو مار کر زندہ کر دے گا۔ اس کے حکم سے آسمان بارش برسائے گا اور زمین میں ہریالی آ جائے گی۔ اس کے پاس جنت ہوگی اور جہنم ہوگا، لیکن اس کی جنت جہنم ہوگا اور اس کا جہنم جنت ہوگی، اور یہ سب کے سب اصل میں اللہ رب العالمین کے حکم سے ہو رہا ہوگا۔ اس قصہ سے سب سے پہلا سبق یہ ملتا ہے کہ دجال کا فتنہ اس سرزمین کا سب سے بڑا فتنہ ہے۔ مسند احمد کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آدم علیہ السلام کی پیدائش سے لے کر قیامت کے دن تک دجال کا فتنہ سب سے بڑا فتنہ ہے۔ اور صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سارے انبیاء نے اپنی اپنی قوم کو مسیح دجال کے فتنے سے ڈرایا اور آگاہ کیا، البتہ وہ کانا ہوگا اور تمہارا رب کانا نہیں ہے، اور اس کی دونوں آنکھوں کے بیچ کاف فا اور را یعنی کافر لکھا ہوگا۔ اس قصہ سے دوسرا سبق یہ ملتا ہے کہ ایک مومن امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ انجام دیتا ہے، یعنی اچھائی کا حکم دیتا اور برائی پر نکیر کرتا ہے، اور یہی ایک مومن کا مقصد وجود ہے۔ کنتم خیر امت اخرجت للناس، تم بہترین امت ہو۔ کیوں بہترین امت ہو؟ اس لیے کہ تمہیں لوگوں کے لیے برپا کیا گیا ہے۔ تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، بھلائی کا حکم دیتے ہو اور برائی سے روکتے ہو اور اللہ پر ایمان رکھتے ہو۔ چنانچہ دجال کے ظہور کے وقت یہ بندے مومن اس کے پاس جائے گا اور اس پر نکیر کرے گا۔ اس قصہ سے تیسرا سبق یہ ملتا ہے کہ علم اور صحیح عقیدہ کی بنیاد پر گمراہی اور فتنوں سے نجات ملتی ہے۔ چنانچہ بندے مومن دجال کو دیکھتے ہی پہچان لے گا اور بھرے مجمع میں سب کے سامنے کہے گا کہ لوگو دیکھو یہ دجال ہے جس کی خبر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی تھی۔ اس قصہ سے چوتھا اور آخری سبق یہ ملتا ہے کہ اللہ کے علاوہ اور کوئی نفع اور نقصان کا مالک نہیں۔ چنانچہ دجال بندے مومن کا ہاتھ اور پیر پکڑ کر اسے اپنے بناوٹی جہنم میں ڈال دے گا، اور لوگ سمجھیں گے کہ اسے آگ میں ڈال دیا گیا، حالانکہ اللہ تعالیٰ اس کے اس جہنم کو مومن کے لیے جنت بنا دے گا۔ گویا دجال جیسا طاقتور انسان جس کو اللہ تعالیٰ لوگوں کی آزمائش کے لیے طاقت دے گا، یہ بھی ایک مومن کو کچھ بھی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ، کہ اگر اللہ تجھے مصیبت میں ڈالے تو کوئی اس کے سوا تیری مصیبت کو دور نہیں کر سکتا، اور اگر وہ تیرے حق میں کسی بھلائی کا ارادہ کرے تو اس کے فضل کو کوئی پھیرنے والا نہیں ہے۔ انہی چند کلمات کے ساتھ ہم آپ سے رخصت ہوتے ہیں، اگلے ایپیسوڈ میں انشاءاللہ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔